शुक्रिया। मैं कोटली के जो जर्नलिस्ट कम्युनिटी है और हमारी मीडिया है, मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूं कि मेरी आमद पे उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं उनके सामने अपनी बात रख सकूं। सबसे पहले तो मैं रोमान शहीद के वालिद मोहतरम साजिद इकबाल साहब के यहाँ आया हूँ कि अपने एक शहीद जो मेरा भी बैठा था और मेरे साथ इस सेव गज़ा कैंपेन में पहले दिन से था, उनकी शहादत पर ताज़ियत भी करूं, इनको हौसला अफ़ज़ाई करूं और इस जो बड़ा सानहा हुआ है, दुख और दर्द इनको पहुंचाए, इनके लिए दुआ करूं, हिम्मत बंधाऊं कि अल्लाह ताला इनको सब्र दे। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला रोमान शहीद की शहादत को कबूल फ़रमाएँ, अल्लाह ताला इस पूरे ख़ानदान को बेहतरीन सब्र की तौफ़ीक दे और उस अज़ीम शहीद के तुफ़ैल अल्लाह ताला मस्जिद अक़सा की आज़ादी और अहले गज़ा की दुख दर्द दूर फरमा दे। मैं आज यहाँ ज़िला कोटली आया हूँ, आज़ाद जम्मू कश्मीर, और हाफ़िज़ जनाब रोमान शहीद के घर पे उनके वालिद साहब साजिद इकबाल साहब के साथ जो हैं वो खड़ा हूँ। जो वाक़या हुआ, आप लोगों को इल्म है कि सेव गज़ा एक नॉन पॉलिटिकल प्लेटफार्म है और ये तमाम सियासी जमातों, समाजी तंजीमों, पेशेवर तंजीमों, यहाँ तक कि मुसलमान गैर मुस्लिम सब के लिए खुला है कि वो आएँ और एक ही नुक्ता कि हमने गज़ा को बचाना है। और इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान को मजबूर करना है कि वो पाकिस्तान के दस्तूर के आर्टिकल 40 के तहत अपनी दस्तूरी ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए मुदाखलत करें और गज़ा को बचाएँ। ये भी आपको इल्म है कि 227 दिन हो गए हैं और 40,000 लोग शहीद हो गए हैं, 1 लाख लोग ज़ख्मी हैं, 10,000 लोग मलबे तले हैं, 130 इज्तिमाई कब्रें दरियाफ़्त हो चुकी हैं और बदतरीन किस्म के केमिकल वेपन्स और फास्फोरस बम्स का इस्तेमाल जो है उनके ऊपर हो रहा है और ये पूरी दुनिया अपनी टीवी स्क्रीन और मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रही है। क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, वॉर क्राइम्स, पूरी दुनिया चीख रही है कि ये हो रहा है और हंगर को, भूख को एज ए वेपन फॉर जेनोसाइड, यानी नस्ल कुशी के लिए एक हथियार के तौर पर बारूद के साथ भूख को भी इसराइल ने इस्तेमाल किया है और 15 लाख लोग ज़िंदगी और मौत के दहाने के कशमकश में हैं और मौत के दहाने पर हैं। 15 लाख लोग वो भूख और बारूद दोनों से मर रहे हैं और इंसानियत इसको देख रही है। तो उठो, आपके पास खालिद हैदर टैंक है, आपके पास फतह और नसर और गौरी और शाहीन और गज़नवी मिज़ाइल हैं, आपके पास न्यूक्लियर बम है, आपके पास बुराक ड्रोन है, आपके पास साद बिन अबी वक़ास आबदोज़ है। ये कितने खूबसूरत नाम हैं, इसकी तो एक तारीख़ है जुरत की और बहादुरी की। नाम आपने किन के रखे हैं और काम आपका क्या है? तो हम इसको जगाना चाहते थे कि 15 लाख लोग कत्ल हो रहे हैं। कल हशर के मैदान कैसे अल्लाह का सामना करोगे? कल अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कैसे जाओगे? अगर अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत के रोज़ मुंह मोड़ लिया तो क्या बचेगा? तो इसलिए उठो। और ये इस्माइल हानिया ने भी कहा और ये बिल्कुल ठीक है कि जिस दिन पाकिस्तान गज़ा को रेड लाइन डिक्लेयर करे, रफ़ा को रेड लाइन डिक्लेयर करे, मस्जिद अक़सा फ़लस्तीन को रेड लाइन डिक्लेयर करे और जिस दिन पाकिस्तान इसराइल को जंग की धमकी दे, इसराइल उस दिन जंग बंदी के लिए आमादा हो जाए। ये इस्माइल हानिया ने कहा है और ये बिल्कुल ठीक है। तो जब एक फरीक कहता है कि जंग ही मैं करूँगा, मैं रुकूंगा नहीं, और दूसरा कहता है जंग कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो जंग नहीं रुकता। जब दूसरा फरीक भी कहेगा कि अच्छा तुम जंग करोगे तो वैसा ही जवाब मिलेगा, तो फिर जंग बंदी होगी। तो इसलिए हम इनसे कहते हैं कि इंटरवीन करो, मुदाखलत करो और रफ़ा ऑपरेशन बंद कराओ, गज़ा को बचाओ। तो उस दिन उन्होंने बड़ी खिदमत की, बहुत सख्त धूप थी और बेचारे ने बहुत सख्त धूप के अंदर बड़ी मेहनत की। अल्लाह ताला उसको कबूल करे। जिस इखलास के साथ वो लगा था और उस चिलचिलाती धूप में वो खिदमत कर रहा था, वहाँ इसका अजर सिर्फ अल्लाह दे सकता है, कोई इंसान नहीं दे सकता। तो वो रात को थका हुआ सो गया और 2:45 बजे के करीब यह वाक़या हुआ और इसमें इस्लामाबाद पुलिस का बड़ा शर्मनाक किरदार है। उन्होंने हमें कोई प्रोटेक्शन नहीं दी, उल्टा मेरे ऊपर, मेरी अहलिया के ऊपर 15 दफ़ात लगाए गए हैं और हमारे 5 कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया जिनको हमने ज़मानत करवा के रिहा करवाया। हमारा साउंड सिस्टम हमें क़नात लगाने नहीं दे रहा, हमें कोई साया फराहम करने की इजाज़त भी नहीं थी
اور مستقل دھمکیاں دیتے تھے، بدزبانی کرتے تھے، تشدد کرتے تھے، لیکن ہم پرامن تھے، ہم پرامن ہیں، پرامن رہیں گے، اس لیے کہ ہم کسی حکومت کے خلاف نہیں نکلے، کسی پیٹ اور جیب کے لیے نہیں نکلے کہ بھئی ہمیں کوئی مہنگائی نے ستایا ہوا ہے تو اس وجہ سے. ہم تو مسجد اقصیٰ کے لیے نکلے، فلسطین کے لیے نکلے. غزہ میں جو 40,000 لوگ گاجر مولیوں کی طرح کاٹ دیے گئے، ان کی آواز حکمرانوں تک پہنچانے کے لیے نکلے تھے. تو ہمارا جو غرض تھا وہ ذاتی نہیں تھا، وہ امت کا تھا، وہ انسانیت کا تھا. تو یہ گاڑی آ گئی اور اس نے کچل دیا، اور ہمارے 2 بہترین ساتھی شہید ہو گئے، جس میں سے ایک رومان شہید تھے، رومان ساجد شہید تھے. یہ گاڑی اس وقت بھی جب اس طرف گئی، اس نے واپس ٹرن لیا، اس وقت بھی میں نے پولیس سے کہا، میں اس موقع پر موجود تھا، میں جاگ رہا تھا، یہ بیچارے سوئے تھے، میں جاگ رہا تھا، میں واک کر رہا تھا، ان کے گرد گھومتا تھا، ان کی چوکیداری بھی کرتا تھا. تو میں نے پولیس سے منت کی. 2-3 ساتھی جب وہ دھماکہ سا ہوا تو اٹھ گئے کہ آپ فائر کر لو ان کے ٹائروں کے اوپر، برسٹ مارو تاکہ پنکچر ہو جائے، اور یا ہوائی فائر کرو تاکہ پینک ہو جائے. لیکن اس نے کوئی گن نہیں چلائی، نہ گن تھی ان کے پاس. پھر یہ ہمارے کیمپ کے اوپر آیا، لوگوں نے کوئی پتھر وتھر اٹھائے، کچھ مارے بھی، اس کی وجہ سے وہ سائڈ سے گزر گیا. پھر وہاں پولیس کی گاڑی، دوسری طرف بھی پولیس کھڑی تھی ہماری کیمپ، وہاں پولیس گاڑی کے ساتھ کھڑا ہو گیا. پھر گاڑی سے باہر نکلا، ٹائروں سے اس نے کنٹھار اتاری، پھر گاڑی میں بیٹھ گیا، پھر گاڑی کو ٹرن کر کے پھر ہماری کیمپ کی طرف آ گیا اور پھر کیمپ کے قریب سے گزر گیا. تو یہ ایک بالکل نیگلیجنس تھی. اس وقت لائٹ بھی کم تھی، وہ جو ہمارے قریب کی جو اسٹریٹ لائٹس تھی وہ بند تھی. ابھی تک ہمیں CCTV فوٹیج نہیں دی گئی، ابھی تک ہمیں ملزم تک رسائی نہیں دی گئی، ابھی تک ہمارے ساتھ ان کے کوئی معلومات شیئر نہیں کی گئی. اور کہا جاتا ہے کہ بہت ہی با اثر مجرم ہے، پوری ریاست اس مجرم کے پیچھے کھڑی. ہم رومان شہید کے جو خون ہے اس کو ضائع نہیں ہونے دیں گے، اس کے قاتلوں کو انشاءاللہ کیفر کردار تک پہنچائیں گے، اور ان قاتلوں کا انشاءاللہ عمران شہید کے اور رومان شہید کے قاتلوں کو انشاءاللہ ہم کیفر کردار تک پہنچائیں گے. میں حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ دیکھیں ہمارے ان بچوں نے خون کس لیے دیا؟ غزہ کے لیے. ہم غزہ کو نہیں چھوڑیں گے. ہمارے اوپر عمران شہید اور رومان شہید کے خون کا قرض ہے کہ انہوں نے غزہ اور فلسطین اور اقصیٰ کے لیے خون دیا ہے. ہم غزہ، اقصیٰ اور فلسطین کے لیے اس جدوجہد کو جاری رکھیں. یہ ہمارے اوپر اب ان کا قرض ہے. اس مبارک خاندان ہے، اور ان کا جس طرح والد صاحب نے بتایا، وہ ایک مخلص، ایک متقی، ایک فنا فی اللہ انسان تھا، ایک انتہائی شریف اور حیادار انسان تھا، اور وہ اس دنیا کے اندر جی رہا تھا انصاف کے لیے، مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے، ظالم کے خلاف کھڑا ہونے کے لیے، اسلام کے لیے، رسول اللہ کی امت کے لیے. یہ ان کی پوری زندگی تھی. اسی لیے تو سیو غزہ کی کیمپین میں شامل ہوا، اور اس کی جو پوری انتظامی کمیٹی تھی اس کے ایک اہم ممبر کے طور پہ بن گئے. تو میں یہاں پھر ایک دفعہ تعزیت کرتا ہوں، اور میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ سیو غزہ کی جو تحریک ہے وہ سیاسی تحریک نہیں ہے، وہ کسی حکومت کے لیے نہیں ہے، وہ کرسی کے لیے نہیں ہے، وہ اقتدار کے لیے نہیں ہے. اقتدار آپ کو مبارک ہو، کرسی آپ کو مبارک ہو، حکومت آپ کو مبارک ہو. ہم صرف فلسطین کے لیے نکلیں اور آپ سے کہتے ہیں کہ آپ ہی حکومت کریں، لیکن اپنی اس حکومت کو اس 15 لاکھ مظلوموں کو بچانے کے لیے استعمال کریں، اور رفع آپریشن رکوائیں اور غزہ کو بچائیں. شرم کی بات ہے نا، آپ کا 80 لاکھ اسرائیل کی آبادی ہے اور 80 لاکھ آپ کی فوج ہے، اور آپ کچھ نہیں کر رہے. بچے آپ کے آنکھوں کے سامنے قتل ہو رہے ہیں، خواتین کے سروں پر چادر نہیں ہے اور وہ چیخ رہی ہیں، فریاد کر رہی ہیں، ان کے بچے ان کے گودوں میں قتل ہو رہے ہیں. یہی ان کی زندگی تھی، سیو غزہ. اس سیو غزہ کے نعرے کے ساتھ وہ اتنا مخلص تھا کہ اپنی پوری زندگی اس کے اوپر قربان کر دی. انشاءاللہ اس خالص خون، اس خالص قربانی کے طفیل اللہ تعالیٰ اہلیان غزہ کو کامیابی دے گا. اسرائیل نیست و نابود ہوگا انشاءاللہ، نیست و نابود ہوگا اسرائیل. اور جو اسرائیل کے یار ہیں، اسرائیل کے سہولت کار ہیں، خواہ وہ پوری دنیا کے اندر ہے، پاکستان کے اندر ہیں، وہ غدار بھی ہیں، اور وہ ناکام اور نامراد اور ذلیل ہوں گے.